अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हालांकि एक हुकूमत चल रही है और इस्टेब्लिशमेंट उसके साथ खड़ी है, जुडिशरी से अब उसको कोई ख़तरा नहीं है, लेकिन मौजूदा हुकूमत के बारे में भी मुख्तलिफ़ क़यास आराई सामने आ रही है कि बस ये हुकूमत अब जाने वाली है, कोई पार्लियामेंट से नया चेहरा आएगा, नया चेहरा नहीं आएगा तो कोई ऐसी हुकूमत बनेगी जो टेक्नोक्रेट की हुकूमत होगी और कोई नया वज़ीर आज़म आ जाएगा। हालांकि मैं इस सिलसिले में बिल्कुल क्लियर हूँ कि ये अफवाह के अलावा कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि मौजूदा हुकूमत में जो वज़ीर आज़म है, कोई माने या ना माने, इस वक्त पाकिस्तान में शहबाज शरीफ से ज़्यादा यस मैन इस्टेब्लिशमेंट के लिए कोई नहीं। हालांकि पीपल्स पार्टी गेट नंबर 4 पर जाकर ये बता रही है कि आप हमें मौका दें, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा नहीं है, काबीना का हिस्सा नहीं है, लेकिन उसके पास बेहतरीन दिमाग मौजूद है, उसके पास एक्सपीरियंस लोग मौजूद हैं जो हुकूमत को रन करते रहे हैं। PMLN के पास भी हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी ये ज़रूर चाह रही है कि वो किसी न किसी तरह इस्टेब्लिशमेंट को इस बात के लिए राज़ी करे कि शहबाज शरीफ को हटाकर एक नया चेहरा बिलावल भुट्टो साहब का सजाकर मामलात को नॉर्मलाइज किया जा सकता है, और शायद इस सिलसिले में PTI की जो प्रेशर है वो प्रेशर थम जाए, क्योंकि PTI जितना PMLN से नफरत करती है उतना शायद पीपल्स पार्टी से नहीं करती है। ये मौक़िफ़ है, लेकिन क्या बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ को सामने रखा जाएगा तो इस्टेब्लिशमेंट के लिए सबसे बेहतरीन चॉइस क्या होगी? मैं फिर कह देता हूँ कि बिलावल के मुकाबले में 1000 गुना ज़्यादा इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ को लाइक करेगी। और जब शहबाज शरीफ मौजूदा हुकूमत के वज़ीर आज़म होते हुए जो काम कर रहे हैं या जो भी उनकी टीम कर रही है, जितना भी कर रही है, उसको थोड़ी देर के लिए हटाकर मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि हर वो बात जो इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ से कह रही है और शहबाज शरीफ उसको यस सर कह रहे हैं, तो फिर क्यों इस्टेब्लिशमेंट शहबाज शरीफ को हटाएगी और वो शहबाज शरीफ की हुकूमत जो किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से निकाल कर कम से कम एक लाइन ऑफ डायरेक्शंस पर ले आई है। मौजूदा हुकूमत को जुडिशरी से ख़तरा था, वो 26वीं तरमीम ने मसला हल कर दिया, अब वहाँ से तो कोई ख़तरा नहीं है, ख़तरा सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से है। और इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त मौजूदा हुकूमत के साथ खड़े होकर जो काम कर रही है, सरमायाकारी में, आपके मईशत की बेहतरी में, इंटरनेशनल रिलेशंस में, वो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल्स के ज़रिए आर्मी चीफ और दूसरे फ़ौजी अफसरान, और इस सिलसिले में मौजूदा हुकूमत के जो काबीना है। अब देख लीजिए कि भाई बलूचिस्तान का वज़ीर आला कौन है? इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है। इंटीरियर मिनिस्टर कौन है? आपके इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है। वज़ीर आज़म कौन है? इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है। काबीना में बहुत सारे वज़ीर ऐसे हैं जो अब इस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं, वो PMLN के आदमी नहीं है, आप माने या ना माने। PMLN के आदमी नवाज शरीफ के साथ डिस्कार्ड हो चुके हैं, फारिग हो चुके हैं। अब शहबाज शरीफ के आदमी जो इस्टेब्लिशमेंट के आदमी है वो शहबाज शरीफ के साथ है। तो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत असल में नहीं है, ये इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है। हाँ, अगर शहबाज शरीफ आइंदा आने वाले वक्त में इस्टेब्लिशमेंट के जो भी इक़दाम हैं उनको रजिस्ट करते हैं तो फिर चॉइस पैदा हो जाता है। फिर चाहे वो बिलावल हो, चाहे कोई नया चेहरा हो, कोई नया सियासी जमात का आदमी हो, टेक्नोक्रेट हो, सब हो सकता है, क्योंकि वो पॉकेट में मौजूद होते हैं। लेकिन जब शहबाज शरीफ मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट की किसी बात की नफ़ी नहीं कर रहे और वो काम कर रहे हैं जिससे पाकिस्तान मौजूदा मुआशी तौर पर बेहतरी की तरफ जा रहा है, गवर्नेंस के मसाइल हैं और वो सिर्फ वज़ीर आज़म के नहीं है, ज़ाहिर है बहुत सारे लोगों के हैं। तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर जब शहबाज शरीफ काम कर रहे हैं तो फिर शहबाज शरीफ की हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट क्यों हटाएगी? 3 आदमी ऐसे हैं जिनकी सियासत मौजूदा हालात में ख़त्म समझी जाती है। एक मैं पहले भी बता चुका हूँ,
آصف علی زرداری ان کی طبیعت صحیح نہیں ہے، ان کی صحت صحیح نہیں ہے. اگر ان کی صحت صحیح ہوتی تو وہ مزید سیاست کرتے. وہ ابھی بھی صدر ہیں لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہے. اور آئندہ میں یہ دعویٰ تو صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ کون کتنے عرصے تک کام کرتا ہے، کتنے عرصے تک زندہ رہتا ہے، کتنے عرصے تک، کیونکہ یہاں تو عام ایک نیا بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ مر جاتا ہے. تو اس لیے میں اس کی بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں کہ انسان ایک بیماری کے حد میں جا کر کوشش کرتا ہے کہ وہ اتنے بڑے بڑے سیاسی مسائل کے سامنے کھڑے ہونے سے اپنے آپ کو ہٹا لے. تو آصف علی زرداری کی سیاست ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے ان کی صحت کی بنیاد پہ. نواز شریف صاحب کی سیاست تقریباً ختم کر دی گئی ہے. وہ کوشش تو کرتے ہیں، ان کا نام بھی لیا جاتا ہے کیونکہ ووٹ بینک ان کا ہے، لیکن پی ایم ایل این کے بیشتر لوگ جو کابینہ کا حصہ ہیں وہ نواز شریف کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں، وہ شہباز شریف کے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور پنجاب کے اندر جو اصل ووٹ بینک تھا، نواز شریف کی طاقت تھی، وہ ٹوٹ چکی ہے. وہ اب جا چکی ہے پی ٹی آئی کے پاس بہت بڑی تعداد میں. تو نواز شریف کی اب کوئی بڑی طاقت نہیں ہے. اور اب آپ نے سنا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی پولیٹیکل اسپیس مانگ رہی ہے. نواز شریف صاحب ویسے ہی شہباز شریف کی ریپلیسمنٹ میں، اب مجھ سے کوئی پوچھتا ہے کہ نواز شریف کا بینیفیشری کون ہے، کس نے فائدہ اٹھایا؟ کیا حمزہ شہباز نے فائدہ اٹھایا؟ کیا آپ کے کوئی اور پی ایم ایل این کے بڑے عہدیدار نے فائدہ اٹھایا؟ نہیں. اس کا سب سے زیادہ فائدہ شہباز شریف نے اٹھایا اور دوسرے نمبر پر ان کی بیٹی مریم نواز. تو نواز شریف کے ڈسکارڈ ہونے پر سب سے زیادہ بینیفیشری جو ہیں وہ مریم نواز ہیں اور شہباز شریف ہے. بات عجیب ضرور ہے لیکن کھری ہے. لوگ نواز شریف کو، ایک بہت بڑا طبقہ جو پی ایم ایل این کا ہے، جو حکومت میں نہیں ہے، وہ نواز شریف کو زندہ رکھنا چاہتا ہے کیونکہ ان کے بھی مفادات ہیں، وہ نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن ایک طبقہ ایسا ہے جو شہباز شریف کے ساتھ کھڑا ہے. 5 سال یہ حکومت اگر پورا کرتی ہے، ابھی 1 سال ہی ہوا ہے، تو سوچئے نواز شریف صاحب جو آج 1 سال میں کہیں نظر نہیں آتے. وہ الگ بات ہے کہ کہا یہ جاتا ہے کہ سارے فیصلے نواز شریف کر رہے ہیں. نہیں، یہ حکومت مسلم لیگ نون کی ہے ہی نہیں. سارے اہم ترین فیصلے شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی سے کر رہے ہیں. بات کھری ہے، سچ ہے. نواز شریف صرف چہرہ ہے اور ان کو بھی ڈسکارڈ کر دیا گیا ہے. آئندہ آنے والے وقت میں نواز شریف نہیں ہے، شہباز شریف ہی رہیں گے. مریم کس حد تک ہوں گی یہ ان کا رویہ بتائے گا، ان کا کام بتائے گا. تیسری شخصیت عمران خان ہے. اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو اب سیاست میں آنے نہیں دے گی، کسی صورت میں آنے نہیں دے گی. اور پی ٹی آئی ضرور زندہ رہے گی. ایم کیو ایم تھی، الطاف حسین چلے گئے، ایم کیو ایم زندہ ہے. اسی طرح اور بھی بہت ساری ایسی جماعتیں ہوتی ہیں جن کے لیڈر چلے جاتے ہیں لیکن وہ زندہ ہیں. تو پی ٹی آئی رہے گی، پی ٹی آئی میں لوگ کام کریں گے، پی ٹی آئی کو ووٹ پڑے گا. لیکن عمران خان باہر آ کر سیاست نہیں کر سکیں گے. یہ نہ حکومت چاہتی ہے، نہ دوسری سیاسی جماعت چاہتی ہے، اور سب سے بڑی طاقت اسٹیبلشمنٹ وہ بھی نہیں چاہتی. تو چنانچہ عمران خان صاحب کا بھی سیاسی کیریئر بظاہر ختم ہو چکا ہے. تو یہ 3 شخصیت ہیں جن کا سیاسی کیریئر تقریباً ختم اور نئے چہرے آئیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ بلاول اوپر آتے ہیں، آصفہ اوپر آتی ہیں، مریم نواز آتے ہیں، حمزہ آتے ہیں، یا شہباز شریف ہی رول کرتے رہیں گے آئندہ 5 سال اور. ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.